अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं रोहेल इंतखाब और अब शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। भारत की आबी जारहियत पाकिस्तान के सिंतास मुआहदे पर गहरी नज़र। कल स्टेक होल्डर्स का इजलास तलब कर लिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा डॉक्टर फैसल की सेनेट कायमा कमेटी बराए कश्मीर को ब्रीफिंग। कहा, भारत मौजूदा हालात में पुलवामा 2 करना चाह रहा है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर हालात बहुत कशीदा हैं। भारतीय फौज रोजाना इश्तियाल अंगेजी कर रही है। मकबूजा कश्मीर में 1.5 करोड़ लोगों की जिंदगियां खतरे में हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मकबूजा कश्मीर पर फिर सालसी की पेशकश। कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान देरीना, पेचीदा और हल तलब मसला करार दे दिया। वाशिंगटन में गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि लाखों कश्मीरी किसी दूसरे की हुक्मरानी चाहते हैं। सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। कश्मीर पर सालसी के लिए भरपूर कोशिश करूंगा। आइंदा हफ्ते फ्रांस में मोदी के साथ कश्मीर का मामला उठाने की यकीन दिखानी। पाकिस्तान हमेशा से मुज़ाकरात के लिए तैयार था और तैयार है। डेनमार्क कश्मीरियों की मुश्किलात में कमी और कर्फ्यू के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का डेनिश हम मनसब जेब कोट फोर्ट से टेलीफोनिक राब्ते में इज़हार ख्याल। वजीर खारजा ने डेनिश हम मनसब को मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने के यकतरफा भारतीय इक़दाम से आगाह किया। डेनिश वजीर खारजा ने कहा, 2 एटमी क़ुव्वतों के दरमियान कशीदगी खतरनाक साबित हो सकती है। खित्ते को कशीदगी से बचाने के लिए मुज़ाकरात का रास्ता अपनाना चाहिए। मकबूजा कश्मीर में 17वें रोज भी कर्फ्यू बरकरार। भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। बारामौला में जाली ऑपरेशन के दौरान नौजवान को शहीद कर दिया। काबिज भारतीय फौज का पुलवामा और श्रीनगर में सर्च ऑपरेशन। 40 से जायद कश्मीरी गिरफ्तार। पुलवामा में भारतीय फोर्सेस की रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ कश्मीरी घरों से निकल आए। कई मकामात पर झड़पे। काबिज भारतीय फौज का मुजाहिरीन के खिलाफ असलहे का बेदरीग इस्तेमाल। मुतादिद कश्मीरी जख्मी। भारत की जानिब से पानी छोड़ने के बाद दरिया सतलज की सतह में मुसलसल इजाफा। गंडा सिंह के मुकाम पर तीसरे रोज भी दरमियाने दर्जे का सैलाब। NDMA के मुताबिक गंडा सिंह वाला पर पानी का बहाव 56,000 क्यूसेक है। 1 लाख से 1.5 लाख क्यूसेक का रेला आज गुजरने का इम्कान है। कसूर में 18 देहात ज़ेर-ए-आब, कई रेगात का जमीनी राबता मुनक़ता। 3,000 से जायद अफराद की नकल मकानी। दरिया रावी में भी पानी की सतह बुलंद। सैयदवाला का जुड़ावाला और उकाड़ा का जमीनी राबता मुनक़ता। रवाल डैम के स्पिलवेल्स खोल दिए गए। पाकिस्तान आलमी अदालत इंसाफ जाने में जल्दबाजी का मुजाहरा ना करे। कहीं भारत वहां जाकर मामला इल्तवा में ना डाल दे। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ सेनेट राजा जफरुल हक का हुकूमत को मशवरा। सेनेटर रहमान मलिक ने कहा, हम कश्मीर की सूरत हाल पर कन्फ्यूजन का शिकार हैं। पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर कश्मीर के बारे में वो कुछ नहीं किया जो करना चाहिए था। मुस्तकिल मंदूब ने अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादों क्यों पेश नहीं की। सिफारती पॉलिसी में तब्दीली लाना होगी। वजीर आजम का पोलियो केसेस में इजाफे पर शदीद तशवीश का इज़हार। मुल्क में बढ़ते हुए पोलियो केसेस के हवाले से वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत अहम इजलास। मामले खुसूसी बराए इंसदाद पोलियो बाबर बिन अता की वजीर आजम को बढ़ते हुए केसेस पर ब्रीफिंग। वजीर आजम ने कहा, पोलियो का खात्मा वलीन तरजीह है। कायमा कमेटी ने सिविल प्रोसीजर तरमीम बिल की मंजूरी दे दी। सिविल और दीवानी मुकदमात के फैसले अब साल 1.5 साल में हुआ करेंगे। वजीर कानून की मावन खुसूसी इत्तलात के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। फारूक नसीम ने कहा, पाकिस्तान कोर्ट को लाइन ऑफ एडवोकेट कर दिया गया है। करप्शन करके पाकिस्तान से भागने वालों के खिलाफ लीगल असिस्टेंस कानून के तहत कार्रवाई होगी। फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि हुकूमत ने वो रिफॉर्म्स मुतारिफ कराई जो पाकिस्तान की जरूरत है।
چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس بدعنوانی کے مختلف ریفرنسز، انویسٹیگیشنز اور انکوائریز کی منظوری دیے جانے کا امکان۔ چیئرمین نیب نے کہا قانون اور شواہد کی بنیاد پر میگا کرپشن کیسز کو منطقی انجام تک پہنچانا اولین ترجیح ہے۔ کراچی میں صفائی نہ ہونے پر سندھ حکومت نے میئر کراچی کو ریڈار پر لے آئے۔ ایم کیو ایم پی ٹی آئی کی بی ٹیم ہے۔ صوبائی وزیر سعید غنی کی تنقید، بولے وفاق سے 100% بہتر کام تو ہم نے کیا، علی زیدی کی صفائی مہم صرف ٹوئیٹر پر جاری ہے۔ میئر کراچی 3 سال سے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ مشیر قانون مرتضی وہاب کا الزام، کہا وسیم اختر صرف فوٹو سیشن اور مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ ستمبر سے پلاسٹک بیگ پر پابندی لگانے کا بھی اعلان۔ کراچی کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں۔ آرمی چیف سے درخواست کرتا ہوں کراچی آئیں اور میئر، گورنر اور وزیر اعلیٰ کو بلا کر پوچھیں کہ سب کام کون کرے گا۔ چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال کی اپیل، میئر کراچی وسیم اختر کو شہر کی تباہی کا ذمہ دار قرار دے دیا، کہا وسیم اختر جھوٹ بول رہے ہیں، آج بھی میئر کے پاس سارے اختیارات ہیں، وہ مزید پیسے بٹورنا چاہ رہے ہیں، ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا جائے۔ کراچی میں پہلی بار علائشوں کا مسئلہ ہوا، علائشیں ٹھکانے لگوانے کے لیے قدغنیں ہی نہیں کھودی جاتی۔ کراچی میں سیوریج سسٹم کی تباہی کی بڑی وجہ پلاسٹک بیگ ہیں۔ اسلام آباد کے بعد سندھ اور پنجاب میں بھی پولیتھین بیگ کا خاتمہ کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر مملکت موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل کی پریس کانفرنس، کہا 47 ممالک پلاسٹک بیگز کے بغیر رہ سکتے ہیں تو ہم بھی رہ لیں گے۔ حکومت نے پلاسٹک کے علاوہ کسی بیگ پر پابندی نہیں لگائی، کسی کے پاس متبادل بیگ نہیں تو حکومت تعاون کرے گی، قانون ہاتھ میں نہ لیا جائے۔ چودھری شوگر مل کیس کی سماعت، احتساب۔ عدالت لاہور نے مریم نواز اور یوسف عباس کے جسمانی ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی، 4 ستمبر کو پیش کرنے کا حکم۔ مریم نواز کی احتساب عدالت سے روانگی کے بعد شدید بدنظمی، پولیس نے ججز گیٹ سے آنے والے کارکنان کو گرفتار کر لیا۔ کیپٹن صفدر کی کارکنان کو چھڑانے کی کوشش، آشیانہ اقبال اور رمضان شوگر مل کیس کی سماعت۔ حمزہ شہباز کے جسمانی ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع، شہباز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست دائر۔ آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا ریفرنس، اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی اور دیگر ملزمان احتساب عدالت کراچی میں پیش۔ تفتیشی افسر کی عدم پیشی پر عدالت کا اظہار برہمی، کہا 4 مہینے ہو گئے، اس طرح کیس کیسے چلے گا۔ تفتیشی افسر کو آج ہی پیش رفت رپورٹ جمع کروانے کی ہدایت، سماعت 4 ستمبر تک ملتوی۔ اور کراچی میں بادلوں کے ڈیرے، شاہراہ فیصل، بلوچ کالونی، کورنگی کازوے سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، موسم خوشگوار ہو گیا۔